कादरी मुतल्लिक़ खुदावंद यीशु मसीह के पाक और खूबसूरत नाम में आप तमाम देखने और सुनने वालों की सलामती हो। मेरे अजीजों, मैं एक बार फिर से हाजिर हूँ आपके सामने एक नए पैगाम के साथ, एक बहुत ही पावरफुल बात के साथ। खुदा करे कि आज का पैगाम आपकी ज़िंदगी को तब्दील करे और आपका ईमान बढ़े और आप कलाम पर विश्वास रखने वाले बन जाएं। आइए मेरे साथ देखिए, मरकज़ की इंजील में से 5 बाब की 36 नंबर आयत है। लिखा, जो बात वो कह रहे थे इस पर यीशु ने तवज्जो ना करके इबादत खाना के सरदार से कहा, खौफ न कर, फक्त एतकाद रख। सो मेरे अजीजों, ये जो हवाला हमने पढ़ा ये नहायत ही पावरफुल हवाला है। अगर आपको ये समझ में आए तो पूरे हवाले पर बात नहीं हो सकती, लेकिन एक लफ्ज जिस पर मैं आज आपकी तवज्जो करवाना चाहता हूँ और वो लफ्ज भी तवज्जो ही है। लिखा, यीशु ने तवज्जो ना करके, तवज्जो ना करके। तो आज के टॉपिक भी हमारा यही है कि तवज्जो ना करके। तवज्जो के ऊपर बात करना चाहता हूँ कि यहाँ जो वाकया लिखा हुआ है ये एक इबादत खाना का सरदार है और इसकी बेटी जो है वो बीमार है। इसका बैकग्राउंड बहुत लंबा है, इसकी बातें बहुत ज्यादा इसके अंदर हैं, भेद बहुत ज्यादा है, इसके अंदर बहुत ज्यादा भेद पाया जाता है। सारा कवर नहीं हो सकता है, लेकिन मैं छोटी सी बात जो जितनी मुझसे हो सकी मैं आपके लिए आपके साथ शेयर करता हूँ। बैकग्राउंड के अंदर पीछे ये एक पादरी है, एक काहिन है, एक सरदार है और इसने अपना एक इबादत खाना खोला हुआ है। और ये जो इबादत खाने का माहौल था, या जो यहूदी थे जिन्होंने एका कर लिया हुआ था, या आप यूहन्ना की इंजील के अंदर उस अंधे शख्स को जब शिफा मिली वहां पर इस वाक्य को आप देख सकते हैं। उन्होंने एका किया हुआ था कि जो भी यीशु के पीछे जाएगा ना तो उसका नाम हम अपने चर्च में से काट देंगे और अपने रजिस्टर में से उसको काट देंगे। और अक्सरियत जो थी, सरदार कायन जो फकीह फरीसी थे जो ज्यादा यीशु के पीछे होते थे, वो सिर्फ इसलिए होते थे कि हमारे चर्च का मेंबर तो कोई वहां पर नहीं गया है, हमारे इबादत खाना का कोई बंदा तो उसकी जमात में नहीं गया है। तो इन्होंने एका किया हुआ था क्योंकि सरदार कायन की तरफ से ये उनको हदायत दी गई हुई थी कि कोई बंदा इसकी मीटिंग में ना जाए। लेकिन जो लोग जाते थे वो इस बात से बिला खौफ कि हमारे साथ क्या होगा, उन्हें पता था कि जब हम यीशु के पीछे जाएंगे तो जिंदगी पाएंगे, शिफा पाएंगे। कितनी चीजें बाइबल के अंदर लिखी हैं कि जो यीशु के पीछे गया उन्होंने ये भी हासिल किया, शिफा पाई, खाना मिला, हमेशा की जिंदगी पाई। कितने बड़े बड़े इनामात खुदा ने उनको दिए। यायर भी उन्हीं में से एक शख्स था, क्योंकि ये भी अपना इबादत खाना खोल के बैठा हुआ था। मीटिंग में इसकी बेटी जाना चाहती, बताना चाहता पहले ही शुरू में कि इसकी बेटी यीशु पर ईमान लेकर आ चुकी थी। आप कहेंगे जी इस हवाले में तो नहीं लिखा है, आप पूरा हवाला पढ़िए और इसके एंड पे जाकर देखिए, जब यीशु ये कहेंगे ना कि लड़की मरी नहीं है बल्कि सो गई है, तो ये जो सो जाने वाली टर्म है ना जो यीशु मसीह ने यूज की है, ये यीशु ने कहा था कि जो मुझ पर ईमान लाए वो मर भी जाए तो भी वो जिंदा है। लाजर के बारे में भी ऐसी स्टेटमेंट दी, सो गया है, ईमानदार सो गए हैं। दानियल से कहा तू आराम कर। मैं अपनी बात करता हूं, आप अपनी बात करें। हम जब ईमानदार हैं तो जब लोगों के हिसाब से हम मर गए, लेकिन हम आराम के अंदर होंगे, हम सोए हुए होंगे, हम सोई हुई हालत के अंदर होंगे। तो उस हालत के अंदर ये लड़की जा चुकी है, या यीशु मसीह पर वो ईमान लेकर आ चुकी है, पर इसका जो बाप है वो उसे उसकी मीटिंग में जाने नहीं देता। उसे, यायर की बेटी को पता था कि मैं अगर यीशु की मीटिंग में चली गई ना तो मैं शिफा पा जाऊंगी। आज कितने लोग मौजूद हैं इस जगह पर जो हमारे पास आना चाहते हैं, लेकिन उनके जो पीछे हैं वो रोक के रखते हैं, उनके वालिदैन रोक देते हैं, नहीं आने देते हैं। घरों में बच्चों को मार देंगे पर यहां आने नहीं देंगे। खुदा के लिए जिंदगी का सवाल है, लोगों की बातों की तरफ तवज्जो ना दें। यीशु मसीह ने लिखा है, यीशु मसीह के बारे में लिखा है, जब उससे बताया गया ना कि उस्ताद को तकलीफ ना दे, वो लड़की मर गई है, तो यीशु ने
لکھا ہے اس کی باتوں کی طرف توجہ نہیں دی ہے. جو وہ بات کر رہے تھے نا، سردار کائن کے کان میں ڈال رہے تھے، استاد کو تکلیف نہ دے، وجہ وہ لڑکی مر گئی ہے. تو یسوع نے کہا اس کی باتوں کی طرف توجہ نہیں دینی ہے، اور یسوع نے باتوں کی طرف توجہ نہیں دی ہے، لیکن یہ بندہ اس کی طرف توجہ دے رہا ہے، لیکن یسوع مسیح نے اسے منع کیا. توجہ یسوع کی طرف کرنی ہے، توجہ ان کانوں کے اندر جو آوازیں آ رہی ان کی طرف توجہ نہیں کرنی ہے. لوگ کیا کہیں گے، یہ سنیں یسوع کیا کہتا ہے. یسوع کہتا ہے خوف نہ کر، اعتقاد رکھ. تو آج یہی پوائنٹ میرے پاس ہے آپ کے لیے کہ جہاں پر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی برکت موجود ہے، اپنے آپ کو روکے نہ. میرا پادری یہ کہے گا، میرا باپ یہ کہے گا، میری ماں یہ کہے گی. زندگی پانا چاہتے ہیں تو لوگوں کی باتوں کی طرف توجہ نہ دیں. اور ایک اور خاص بات آخر میں کرتا چلوں کہ بہت سارے لوگ صرف باتیں کرتے ہیں، ان کے پاس کوئی کام نہیں ہوتا ہے. اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ کے پاس کوئی ویژن ہے، اگر آپ کو ٹارگٹ لے کر چلے ہیں، تو آج اس پیغام کو اپنے کانوں کے ذریعے سے اپنے دل میں اترنے دیجئے. لوگوں کی باتوں کی طرف توجہ نہیں دینی ہے. اپنے کام پر فوکس کریں، اپنی رویا پر فوکس کریں. جو خدا نے آپ کو کام دیا ہے اس کام پر فوکس کریں. یسوع کے پاس ایک کام تھا، اس نے اس بیٹی کو زندہ کرنا تھا. اگر وہ باتوں کی طرف توجہ کرتے، لوگوں کی باتوں کی طرف توجہ کرتے، کبھی بھی لڑکی زندہ نہ ہوتی. تو یہاں سے میں آپ کو وہ مضمون پورا بتانا چاہتا ہوں کہ لوگوں کی باتوں کی طرف توجہ نہیں کرنی، بلکہ کلام کی طرف، خدا کی بات کی طرف توجہ کرنی ہے. اگر آپ توجہ خدا پر کریں کی باتوں پر کریں گے، کلام پر توجہ کریں گے، آپ کبھی پریشان نہیں ہوگی، کبھی آپ نا امید نہیں ہوں گے، اور کبھی بھی آپ نیچے نہیں گریں گے. توجہ لوگوں کی باتوں پر نہیں، توجہ خدا کی بات پر لگائیں، توجہ کلام پر لگائیں. کلام کیا کہتا ہے؟ جیسے یشوع کو کہا گیا تھا نا کہ نہ تیرا دھیان دائیں جائے نہ بائیں جائے، بلکہ سیدھا شریعت کی کتاب پر اپنا دھیان رکھنا ہے. اپنی توجہ، اپنا دھیان کلام پر رکھے. اس میں کیا لکھا ہے اس سے پڑھیے، بائبل کیا کہتی ہے، کلام کیا کہتا ہے، خدا کیا کہتا ہے. کامیابی آپ کے قدم چومے گی، آپ خوب کامیاب ہوں گے. لیکن کب؟ جب توجہ انسانوں کی باتوں پر نہیں، خدا کی بات پر ہوگی. تو میں ایمان رکھتا ہوں کہ آپ کو بات سمجھ میں آئی ہے. پھر سے کہنا چاہتا ہوں، آپ اپنا کام کریں، لوگوں کی باتوں کی طرف توجہ نہ دیں، توجہ کلام پر دیں. اگر میری بات سمجھ آئی ہے، اسے اپنے دل میں اترنے دیجئے، کیونکہ ہم نے کام کرنا ہے، میں نے کام کرنا ہے. لوگوں نے صرف باتیں کرنی ہیں. بولیے، میں نے کام کرنا ہے اور لوگوں نے صرف باتیں کرنی، کیونکہ ان کے پاس صرف باتیں ہیں. میرے پاس خدا کا ویژن ہے، میرے پاس ایک کلام ہے. میں نے اس ویژن کو پورا کرنا ہے اور لوگوں کو گناہ سے نکال کر آسمان کی بادشاہی میں لے کر جانا ہے. لاسٹ میں بتانا چاہتا ہوں، ایک چھوٹی سی مثال ہے کہ کسی نے کہا کہ چل اس کو چھوڑ دیتے کیونکہ پیغام لمبا ہو گیا، اگلے کسی پیغام میں اس کو ایڈ کروں گا کہ لوگوں نے صرف باتیں کرنی ہے، لوگوں نے صرف باتیں کرنی ہے، میں نے کام کرنا ہے. خدا اس کلام کے وسیلے مجھے اور آپ کو برکت دے. جیتے رہیے، خدا میں بڑھتے رہیے، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. پھر سے آئیں گے ایک نئے پیغام کے ساتھ. تب تک لیے خدا آپ کے ساتھ رہے. گاڈ بلیس یو آل.